अस्सलाम वालेकुम माय विज़डम फैमिली और मैं हूं सलमान फैज़। अल्हम्दुलिल्लाह जैसा कि आपको मालूम है मेरे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ पे आपको मुख्तलिफ़ किस्म के कुरान के कोर्स जो हैं वो मिल रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस दौरे कुरान का आगाज़ किया है। इसकी ख़ास बात इस दौरे कुरान की ये है कि आप लोग जिस वक़्त इस कुरान पाक को पढ़ेंगे या सुनेंगे, तो एक चीज़ तो ये है कि आपको जो अरेबिक पढ़ने का सवाब है, साथ-साथ आपको वो भी मिलता रहेगा क्योंकि आप खुद इसके अरेबिक को साथ-साथ पढ़ते जाएँ और साथ ही आपके कानों में इसकी आवाज़ जो है तर्जुमे की वो आती जाएगी और आपको बिल्कुल कुरान पाक जो है सिर्फ़ 30 मिनट्स या 40 मिनट्स के अंदर जो है वो आपको पूरा पारा जो है वो कंप्लीट हो जाएगा और उसको आप जो है बहुत आसानी के साथ समझ कर पूरे कुरान को अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ लेंगे। तो हम चलते हैं अपने दौरे कुरान की तरफ। आज हम इंशाल्लाह अपना पांचवा पारा शुरू करेंगे। और आज हम सिर्फ आपसे एक इतनी बात कहना चाहूँगा कि जो हमारे नए व्यूअर्स हैं, जिन्होंने अभी हमारी तमाम पिछले पारे नहीं सुने हैं, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप पहले पारे से हमारे दौरे कुरान को स्टार्ट करें। और तमाम, क्योंकि कुरान पाक जो है ये एक ऐसी किताब है कि जो आप सबके लिए एक रहनुमा और हिदायत का एक सरचश्मा है। आप लोगों से जस्ट क्या है कि एक-एक लफ्ज़ को जब आप एक सलीस अंदाज में आप तमाम आयात को सुनते जाएँगे, तो आपका एक विज़न जो है वो बिल्कुल चेंज हो जाएगा और आपके अंदर कुरान की तलब जो है वो एक ऐसी शम्मा की तरह रोशन हो जाएगी कि उसके बाद आपका दिल करेगा कि हम इस एक-एक आयत के ऊपर जो है हम गौर करें। तो आज की हम क्लास स्टार्ट करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। वल मुहसनात। आज का पाँचवाँ पारे का ये नाम है, वल मुहसनात। और हराम की गई हैं तुम पर शौहर वाली औरतें, मगर वो जो जंग में कैद होकर हाथ आए तुम्हारे। ये कानून है अल्लाह का, लाजिम है जिसकी पाबंदी तुम पर। और हलाल हैं तुम्हारे लिए वो औरतें जो अलावा हैं इनके, इस तरह के हासिल करो तुम उनको अपने माल खर्च करके कैद निकाह में लाने के लिए, ना कि बदकारी की खातिर। फिर जो लुत्फ उठाओ तुम इन औरतों में किसी से, तो अदा करो उन्हें उनके महर बतौर फर्ज। और नहीं है कुछ गुनाह तुम पर किसी समझौते में जो बाहमी रजामंदी से तय पा जाए। बाद महर मुकर्रर करने के, बेशक अल्लाह है हर बात जानने वाला, बड़ी हिकमत वाला। और जो ना रखता हो तुम में से कुदरत इस बात की कि निकाह कर सके आज़ाद मोमिन औरतों से, तो वो निकाह करे इनसे जो तुम्हारी मिल्क में हो, कनीज़ें ईमान वाली। और अल्लाह खूब जानता है तुम्हारे ईमान का हाल, तुम सब एक दूसरे में से हो, सो निकाह करो इन कनीज़ों से इजाज़त से उनके मालिकों की, और अदा करो उन्हें उनके महर दस्तूर के मुताबिक, ताकि वो कैद निकाह में महफूज रहने वालियां हों, ना बदकारियां करने वालियां और ना चोरी छुपे याराना गांठने वालियां। फिर जब वो कैद निकाह में महफूज हो जाएं, तो अगर इर्तिकाब करें बदकारी का, तो उनके लिए है निस्फ इसका, जो है आज़ाद औरतों के लिए मुकर्रर सदा। ये कनीज से निकाह की सहूलत इसके लिए है जिससे डर हो बदकारी में मुब्तला होने का तुम में से, और ये कि सब्र से काम लो तुम, ये बेहतर है तुम्हारे लिए। और अल्लाह बहुत बख्शने वाला, रहम फरमाने वाला है। चाहता है अल्लाह के खोल कर बयान करे तुम्हारे लिए अपने अहकाम, और चलाए तुमको तरीकों पर इन लोगों के जो थे तुमसे पहले, और कबूल करे तुम्हारी तौबा। और अल्लाह है हर बात जानने वाला, बड़ी हिकमत वाला। और अल्लाह तो चाहता है कि तौबा कबूल करे तुम्हारी, मगर चाहते हैं वो लोग जो पैरवी करते हैं ख्वाहिशात नफ्स की, कि दूर हट जाओ तुम राह रास्त से, बहुत ज्यादा दूर। चाहता है अल्लाह के हल्का करे बोझ तुम्हारा, क्योंकि क्योंकि पैदा किया गया है इंसान कमजोर। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, ना खाओ एक दूसरे के माल बाहम नाजायज तरीके से, मगर यह कि हो लेन देन तुम्हारी आपस की रजामंदी से। और ना कत्ल करो अपने आप को, बेशक अल्लाह है तुम पर बेहद मेहरबान। जो शख्स करेगा ऐसे काम ज्यादती और जुल्म से, तो अनकरीब झोंकेंगे हम उसे बड़ी आग में। और है ये काम अल्लाह के लिए बहुत आसान। और अगर तुम बचते रहो ऐसे बड़े गुनाहों से कि मना किया गया है तुमको जिनसे, तो माफ कर देंगे हम तुम्हारी छोटी बुराइयां, और दाखिल करेंगे हम तुम्हें इज्जत और एहतराम की जगह। और अगर तुम बचते रहो ऐसे बड़े गुनाहों से कि मना किया गया है तुमको जिनसे, तुम माफ जिनसे तो माफ करेंगे हम तुम्हारी छोटी बुराइयां, और दाखिल करेंगे हम तुम्हें इज्जत और एहतराम की जगह। और मत तमन्ना करो ऐसी बात की कि फजीलत दी है अल्लाह ने इसमें तुम में से बास को बास पर। मर्दों के लिए है हिस्सा इसमें जो कमाया उन्होंने, और औरतों के लिए है हिस्सा इसमें जो कमाया उन्होंने, और मांगो अल्लाह से इसका फजल। बेशक अल्लाह है हर चीज के बारे में सब कुछ जानने वाला। आप सब लोगों को इस आयत को अपने ज़हन में रखना चाहिए कि अल्लाह ताला ने एक तो हमारे साथ ये यकीन दहानी कराई है कि अगर हम अपने बड़े गुनाहों से बचते रहें, तो अल्लाह ताला हमारे यकीनन छोटे गुनाहों को माफ़ कर देगा। और दूसरा, अल्लाह ताला ने यहाँ पे हम बताया कि मर्दों के लिए है हिस्सा उसमें जो कमाया उन्होंने, और औरतों के लिए हिस्सा उसमें जो कमाया उन्होंने। यानी कि इस बात
को हमें मालूम होना चाहिए कि जैसे कुरान पाक में कलाम में अल्लाह ताला कहते हैं कि लइसल इंसान इल्ला मा सआ, इंसान को वही कुछ मिलेगा जिसकी वो कोशिश करेगा। तो हम लोग असल में कुछ जो कुछ भी करेंगे अपनी ज़िंदगी में, तो हम अपने अमाल के बदले में रहन हैं, इस बात को हमें हमेशा याद रखना चाहिए। और सबके लिए मुकर्रर किए हैं हमने वारिस इसमें, जो छोड़े वालिदैन और करीबी रिश्तेदार और रहे वो लोग जिनसे अहद व पैमान कर रखा है तुमने, तो वो उन्हें भी उन तो दो उन्हें भी उनका हिस्सा, बेशक अल्लाह है हर चीज़ पर कादिर, हर चीज़ पर निगरान। मर्द सरपरस्त तो निगहबान हैं औरतों के, इस बिना पर कि फ़ज़ीलत दी है अल्लाह ने इंसानों में बाज़ को बाज़ पर, और इस बिना पर कि खर्च करते हैं मर्द अपने माल। यहाँ पे इस आयत में एक बात आपको और बता दूँ कि अल्लाह ताला ने यहाँ पर मर्दों को जो फ़ज़ीलत औरतों पर दी है, साथ ही ये भी बता दिया कि वो इस वजह से दी है कि वो अपने माल खर्च करते हैं। तो एक बात अल्लाह ताला ने मर्द और औरत को बराबरी के हकूक दिए हैं, और बाज़ जगह पे तो औरतों को मर्दों से भी ज़्यादा हकूक हैं। जैसे एक माँ जो है, उसका अपने बेटे से दर्जा कई गुना बुलंद है, और इसी तरीके से अल्लाह ताला जो है, वो अपनी बातें हिकमत के साथ हमें बयान करते हैं। बस नेक औरतें होती हैं अताअत शार, हिफ़ाज़त करने वालियाँ, मर्दों की गैर हाज़िरी में, इन सब चीज़ों की जिनको महफ़ूज़ बनाया अल्लाह ने, और वो औरतें कि अंदेशा हो तुमको नाफ़रमानी का जिनसे, सो नसीहत करो इनको, और अगर ना माने तो तन्हा छोड़ दो उनको बिस्तरों में, और फिर भी ना माने तो मारो इनको। फिर अगर अताअत करने लगे हैं वो तुम्हारी, तो ना तलाश करो इन पर ज़्यादती करने की राह, बेशक अल्लाह है सबसे बालातर और बहुत बड़ा। और अगर अंदेशा हो तुमको नाचाकी का मियाँ-बीवी के दरमियान, तो मुकर्रर करो एक सालिस मर्द के ख़ानदान से और एक सालिस औरत के ख़ानदान से। अगर चाहेंगे वो दोनों इस्लाह अहवाल, तो मवाफ़क़त पैदा कर देगा अल्लाह उन दोनों के दरमियान। बेशक अल्लाह है सब कुछ जानने वाला, हर बात से बाख़बर। और बंदगी करो अल्लाह की और ना शरीक करो इसका किसी को ज़रा भी, और वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो, और रिश्तेदारों, यतीमों और मस्कीनों, रिश्तेदार, हमसायों, बेगाना हमसायों, पास के उठने-बैठने वालों, मुसाफ़िरों और अपनी लौंडी गुलामों के साथ भी हुस्न सलूक करो। बेशक अल्लाह नहीं पसंद करता इन लोगों को, जो हों मग़रूर और शेखी भगाड़ने वाले, जो बुख़्ल करते हैं और तरग़ीब देते हैं लोगों को बुख़्ल की, और छुपाते हैं इसको जो दिया है उनको अल्लाह ने अपने फ़ज़ल से, और तैयार कर रखा है हमने ऐसे नाशुकरों के लिए रुसवा कुन अज़ाब। और नहीं पसंद करता इन लोगों को भी जो खर्च करते हैं अपने माल लोगों के दिखावे की खातिर, और नहीं ईमान रखते अल्लाह पर और न रोज़े आखिरत पर। उनका साथी शैतान है, और वो शख्स के हो गया शैतान उसका साथी, तो वो तो बहुत ही बुरा साथी है। और क्या आफ़त टूट पड़ती इन पर अगर ईमान ले आते वो अल्लाह पर और रोज़े आखिरत पर, और खर्च करते इसमें से जो दिया है उन्हें अल्लाह ही ने, और है अल्लाह उनके बारे में सब कुछ जानने वाला। बेशक अल्लाह नहीं ज़ुल्म करता ज़र्रा बराबर, और अगर हो नेकी तो दुगना-चुगना करता है इसको, और देता है अपने पास से भी अजर अज़ीम। फिर क्या कैफ़ियत होगी इन लोगों की जब लाएँगे हम हर उम्मत में से एक गवाह, और लाएँगे तुम्हें ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन पर बतौर गवाह। इस दिन आरज़ू करेंगे वो लोग जिन्होंने कुफ़्र किया और नाफ़रमानी की रसूल की, ऐ काश वो ज़मीन में समा जाएँ और बराबर कर दी जाए उन पर ज़मीन, और ना छुपा सकेंगे वो अल्लाह से कोई बात। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, ना करीब जाओ नमाज़ के, इस हाल में कि तुम नशे में हो, हत्ता कि नशा उतर जाए और मालूम हो तुम्हें कि क्या कह रहे हो तुम। और ना जनाबत की हालत में करीब जाओ नमाज़ के, इल्ला ये कि तुम रास्ते से गुज़र रहे हो, हत्ता कि गुस्ल कर लो। और अगर हो तुम बीमार या सफ़र में आया हो कोई तुम में से रफ़ा हाजत करके, या हमबिस्तरी की हो तुमने औरतों से, और ना मुयस्सर आए तुमको पानी, तो तयम्मुम कर लो, पाक मिट्टी से। सो मसा करो अपने चेहरे का और हाथों का, बेशक अल्लाह है ख़ताएँ माफ़ करने वाला, गुनाह बख्शने वाला। क्या नहीं देखा तुमने उन लोगों को जिन्हें दिया गया था कुछ हिस्सा किताब-ए-इलाह में से, कि खरीदते हैं वो गुमराही और चाहते हैं कि भटक जाओ तुम भी रास्ते से, और अल्लाह खूब जानता है तुम्हारे दुश्मनों को, और काफ़ी है अल्लाह कारसाज़, और काफ़ी है अल्लाह मददगार। इन लोगों में से जो यहूदी बन गए, कुछ ऐसे हैं जो हटा देते हैं अल्फाज़ को उनके मौका व महल से, और कहते हैं समीना व असीना, और हमने सुना और ना माना, और अस्मा गैर मस्मा, और हमारी सुन तेरी कोई ना सुने, और कहते हैं राइना को राइना, यानी हमारा गडरिया मरोड़ कर अपनी ज़ुबानें तंज़ करने के लिए दीन हक पर। और अगर वो यूँ कहते समीना व अताना, हमने सुना और मान लिया, और अस्मा व अंजुरना, सुनिए और हमारी तरफ नज़र कीजिए, तो ये होता बेहतर इनके हक में और ज़्यादा दुरुस्त भी। लेकिन दूर कर दिया अपनी रहमत से उनको अल्लाह ने उनके कुफ्र की वजह से। सो वो नहीं ईमान लाते, मगर बहुत कम है लोगों जिन्हें दी गई है किताब, ईमान लाओ इस किताब पर जो नाज़िल की है हमने, जो तस्दीक करने वाली है इस किताब की, जो तुम्हारे पास है क़ब्ल इसके कि हम मस्ख़ कर दें चेहरों को और फेर दें उनको इनकी पीठ की तरफ, या लानत करें हम उन पर जैसे लानत की थी हमने इसहाबे सब पर। और याद रखो अल्लाह का हुक्म नाफ़िज़ होकर रहने वाला है।
बेशक अल्लाह नहीं माफ़ करता ये गुनाह कि शिर्क किया जाए इसके साथ, और माफ़ कर देता है शिर्क के अलावा बाकी गुनाह जिसके लिए चाहे। और जिसने शरीक ठहराया अल्लाह का किसी को, इसने बहतान बाँधा अल्लाह पर और इर्तिकाब किया बहुत बड़े गुनाह का। क्या नहीं देखा तुमने इन लोगों को जो पाकीज़ा करार देते हैं अपनी ज़ात को, हालाँकि अल्लाह ही है जो पाक करता है जिसे चाहता है, और जिन्हें अल्लाह पाक नहीं करता, नहीं ज़ुल्म किया जाएगा इन पर भी ज़र्रा बराबर। देखो तो सही किस ढटाई से बहतान बाँध रहे हैं ये लोग अल्लाह पर झूठ का, और काफ़ी है उनके मुजरिम होने के लिए यही खुला गुनाह। क्या नहीं देखा तुमने इन लोगों को जिनको दिया गया है कुछ हिस्सा किताब-ए-इलाहा में से कि ईमान रखते हैं वो जादू टोने और शैतानी कुव्वतों पर, कहते हैं इन लोगों के बारे में जिन्होंने इनकार किया रिसालत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जिन्होंने इनकार किया रिसालत मोहम्मदिया का, कि ये लोग ज़्यादा हदायत याफ़्ता हैं उनकी निस्बत जो मुसलमान हो चुके हैं रास्ते के एतबार से। यही हैं वो लोग कि लानत की है उन पर अल्लाह ने, और जिस पर लानत कर दी अल्लाह ने सो हरगिज़ नहीं पाएगा तू इनके लिए कोई मददगार। क्या उनको हासिल है कोई हिस्सा अल्लाह की हुकूमत में? अगर कहीं ऐसा होता तो फिर ये ना देते लोगों को ज़र्रा बराबर भी, या फिर ये हसद करते हैं लोगों से। इस पर जो अता किया है उनको अल्लाह ने अपने फ़ज़ल से, तो अता की थी हमने तो आले इब्राहीम को भी किताब और हिकमत, और अता की थी हमने उनको भी बहुत बड़ी सल्तनत। तो इनमें से कुछ तो ऐसे हैं जो ईमान लाए इस पर, और कुछ ऐसे भी थे जो रुके रहे ईमान लाने से, और काफ़ी है ऐसों के लिए जहन्नुम की भड़कती हुई आग। बेशक वो लोग जिन्होंने इनकार किया मानने से हमारे अहकाम को, अनकरीब झोंकेंगे हम उन्हें आग में। जब जल जाएँगी खालें उनकी, तो बदल देंगे हम उनकी खालें, और दाखिल करेंगे हम उन्हें अपनी रहमत की घनी छाँव में। बेशक अल्लाह हुक्म देता है तुमको कि सुपुर्द करो इमानतें अहले इमानत की, और जब फैसला करो तुम लोगों के माबैन, तो फैसला करो अदल के साथ। बेशक अल्लाह बहुत ही अच्छी नसीहत करता है तुमको। बेशक अल्लाह है हर बात का सुनने वाला, हर चीज़ को देखने वाला। ऐ ईमान वालों, अताअत करो अल्लाह की और अताअत करो रसूल की और साहिबान इक़्तिदार व अख्तियार की जो तुम में से हों। फिर अगर झगड़ा हो जाए तुम्हारे दरमियान किसी मामले में, तो फिर तो इस फैसले के लिए अल्लाह की तरफ और रसूल की तरफ। अगर तुम वाक़ई ईमान रखते हो अल्लाह पर और रोज़ आखिरत पर, यही तरीक़ेकार है बेहतर और बहुत अच्छा इंजाम के एतबार से। क्या नहीं देखा तुमने उन लोगों को जो दावा करते हैं कि वो ईमान लाए हैं इस पर जो नाज़िल किया गया है तुम पर, और इस पर भी जो नाज़िल किया गया है तुमसे पहले, इसके बावजूद चाहते हैं ये रुजू करें मामलात के फैसले के लिए तागूत की तरफ। हालाँकि उन्हें हुक्म दिया गया था कि इनकार करें तागूत का, और जबकि चाहता है शैतान यही कि ले जाए भटकाकर उन्हें गुमराही में बहुत दूर। और जब कहा जाता है उनसे कर के आओ उसकी तरफ जो नाज़िल किया है अल्लाह ने, और आओ रसूल की तरफ, तो देखोगे तुम इन मुनाफ़िकों को कि रुके रहते हैं तुम्हारे पास आने से, बड़ी सख्ती के साथ। फिर क्या कैफ़ियत होती है जब आ पड़ती है इन पर कोई मुसीबत, बसबब उसके जो किया होता है उनके अपने हाथों ने। फिर आते हैं तुम्हारे पास कस्में खाते हुए अल्लाह की कि नहीं था हमारा इरादा मगर भलाई और फरीक़ैन में मुवाफ़क़त करना। ये वो लोग हैं कि जानता है अल्लाह इसको इसको जो है उनके दिलों में, सो चशमपोशी करो तुम उनसे और समझाओ उन्हें और कहो उनसे उनके हक में ऐसी बात जो दिल में उतर जाए, और नहीं भेजा हमने कोई रसूल मगर इसलिए कि अताअत की जाए उसकी अल्लाह के हुक्म से। और अगर ये लोग जब जुल्म कर बैठे थे अपनी जानों पर, तो आ जाते तुम्हारे पास और माफ़ी माँगते अल्लाह से और मग़फ़िरत की दरख्वास्त करते उनके लिए रसूल भी, तो यकीनन पाते वो अल्लाह को बड़ा माफ़ करने वाला और रहम करने वाला। सो कसम है तुम्हारे रब की ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हरगिज़ मोमिन नहीं हो सकते जब तक कि फैसला करने वाला ना तस्लीम कर लें तुमको, और अपने बाहमी इख्तिलाफ़ात में फिर ना पाएँ अपने दिलों में कोई खटक इस पर जो फैसला किया हो तुमने, और तस्लीम कर लें उसे, जैसा कि तस्लीम करने का हक है। और अगर कहें हमने हुक्म दिया होता उन्हें कि कत्ल करो अपने आप को या निकल जाओ अपने घरों से, तो ना अमल करते इस हुक्म पर मगर थोड़े इनमें से, और अगर ये अमल करते इस हुक्म पर जिसकी नसीहत की जाती है, उन्हें तो होता ज़्यादा बेहतर उनके हक में। और दीन में ज़्यादा साबित कदमी का ज़रिया, और इस सूरत में ज़रूर देते हम उनको अपनी जनाब ख़ास से अजर अज़ीम, और ज़रूर हदायत देते हम उनको सरात मुस्तकीम की। और जिसने अताअत की अल्लाह की और रसूल की, तो यही हैं जो होंगे साथ इन लोगों के कि इनाम किया है अल्लाह ने उन पर, यानी अंबिया और सिद्दीकीन और शुहदा और सालिहीन के, और बहुत अच्छे हैं ये लोग बतौर रफ़ीक के। ये है फ़ज़ल ख़ास अल्लाह की तरफ से, और बस काफ़ी है अल्लाह सब कुछ जानने वाला। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो सँभालो अपने हथियार, फिर निकलो अलग-अलग दस्तों की सूरत में, या निकलो सब इकट्ठे। और बेशक तुम में से कोई ऐसा भी है जो ज़रूर पीछे रह जाता है, फिर अगर पहुँचती है तुम्हें कोई मुसीबत तो कहता है
बेशक एहसान किया अल्लाह ने मुझ पर कि ना हुआ मैं उनके साथ हाजिर मौक़े में, यानी कि जंग में। और अगर पहुँचता है तुमको फ़ज़ल अल्लाह का, तो इस तरह बात करता है गोया कि ना थी तुम्हारी और इसके दरमियान ज़रा भी दोस्ती। कहता है ए काश होता मैं भी उनके साथ तो हासिल करता बड़ी कामयाबी। सो चाहिए कि जंग करें अल्लाह की राह में वो लोग जो फ़रोख्त कर चुके हैं दुनियावी ज़िंदगी को आखिरत के एवज़। और जो शख्स जंग करे अल्लाह की राह में, फिर वो मारा जाए या गालिब आ जाए, तो ज़रूर देंगे हम उसे अजर अज़ीम। और क्या हुआ है तुमको कि नहीं जंग करते तुम अल्लाह की राह में, इन इन बेबस मर्दों, औरतों और बच्चों की खातिर जो फरियाद कर रहे हैं कि ए हमारे रब, निकाल तू हमें इस बस्ती से कि ज़ालिम है जिसके रहने वाले, और बना तू हमारे लिए अपनी जनाब से कोई हामी, और बना तू हमारे लिए अपनी जनाब से कोई मददगार। वो लोग जो ईमान वाले हैं, जंग करते हैं अल्लाह की राह में, और जो काफ़िर हैं, वो जंग करते हैं राह में शैतान की। बस जंग करो तुम शैतान के साथियों से, बेशक चाल शैतान की है निहायत कमज़ोर। क्या नहीं देखा तुमने उन लोगों को कहा गया था जिनसे कि रोके रखो अपने हाथ जंग से और कायम करो नमाज़ और देते रहो ज़कात। फिर जो ही हुक्म दिया गया उन्हें जंग का, तो एक गिरोह उनमें से ऐसा है जो डरता है उन लोगों से ऐसा जैसा डरना चाहिए अल्लाह से, या इससे भी ज़्यादा डर। और कहते हैं ये लोग, "ए रब हमारे, क्यों फ़र्ज़ किया तूने हम पर जंग करना? क्यों ना मोहलत दी तूने हमको थोड़ी मुद्दत और? कह दो ए नबी, दुनियावी फ़ायदा हक़ीर है और आख़िरत बहुत बेहतर है इनके लिए जो तक़वा इख्तियार करते हैं, और नहीं ज़ुल्म किया जाएगा तुम पर ज़र्रा बराबर। जहाँ कहीं भी होगे आ लेगी तुमको मौत, अगर चाहो तुम मज़बूत किलों के अंदर, और अगर हासिल होती है इन पर मौत, और अगर हासिल होती है इन मौत से डरने वालों को कामयाबी, तो कहते हैं ये अल्लाह की तरफ से है, और अगर पहुँचता है उनको कोई नुकसान, तो कहते हैं कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तुम्हारी वजह से है। कहो सब कुछ अल्लाह की तरफ से है। आखिर क्या हो गया है इन लोगों को कि नहीं लगते ये कि समझें कोई बात। जो पहुँचती है तुमको किसी किस्म की भलाई, सो वो अल्लाह की तरफ से है, और जो पहुँचती है तुमको किसी किस्म की बुराई, तो तुम्हारे नफ्स की तरफ से है। और भेजा है हमने तुमको ए मोहम्मद लोगों के लिए रसूल बनाकर, और काफ़ी है अल्लाह इस बात पर गवाह। जिसने अताअत की रसूल की, सो दर हकीकत अताअत की इसने अल्लाह की, और जो मुँह मोड़ गया तो नहीं भेजा है हमने तुमको उन पर पासबान बनाकर। और कहते हैं हम फर्माबरदार हैं, मगर जब चले जाते हैं तुम्हारे पास से तो रातों को मशवरा करते हैं। करता है एक गिरोह इनका खिलाफ इसके जो तुम कहते हो। और अल्लाह लिख रहा है जो मशवरे ये किया करते हैं, सो परवाह ना करो उनकी और भरोसा करो अल्लाह पर, और काफ़ी है अल्लाह कारसाज़। क्या ये लोग ज़रा भी गौर नहीं करते कुरान में? और अगर कहीं होता ये गैर अल्लाह की तरफ से, तो ज़रूर पाते ये इसमें बहुत ज़्यादा इख्तलाफ। और जब आती है उनके पास कोई बात अमन की या खौफ की, तो नशर कर देते हैं इसको, हालाँकि अगर पहुँचाते उसको रसूल के पास या अपने साहिब इख्तियार लोगों तक, तो उसकी तहकीक करते वो लोग जो नतीजा अख़ज़ करने की सलाहियत रखते हैं। इनमें से और अगर ना होता फ़ज़ल अल्लाह का तुम पर और रहमत उसकी, तो ज़रूर पैरवी करने लग जाते तुम शैतान की, मगर थोड़े। तो जंग करो तुम ए नबी अल्लाह की राह में, नहीं हो तुम ज़िम्मेदार, मगर अपनी ज़ात के, और तरग़ीब दिलाते हो मोमिनों को भी। तवक्को है कि अल्लाह तोड़ दे ज़ोर इन लोगों का जो काफ़िर हैं, और अल्लाह सबसे ज़बरदस्त है और बहुत सख्त है सज़ा देने में। जो करेगा सिफ़ारिश अच्छे काम की, होगा इसके लिए हिस्सा इसमें से, और जो करेगा सिफ़ारिश बुरे काम की, होगा इसके लिए हिस्सा इसमें से, और है अल्लाह हर चीज़ पर कादिर और निगरान। और जब दुआ दी जाए तुमको सलामती की दुआ, तो जवाब में दो तुम भी दुआ, बेहतर इससे कि लौटा दो वही। बेशक अल्लाह है हर चीज़ का हिसाब लेने वाला। अल्लाह वो ज़ात है कि नहीं है कोई माबूद सवाए इसके, ज़रूर जमा करेगा वो तुम सबको क़यामत के रोज़, कि नहीं है कोई शक जिसके आने में, और कौन है ज़्यादा अच्छा, ज़्यादा सच्चा अल्लाह से बात में। फिर क्या हो गया है तुमको कि मुनाफ़िकीन के मामले में 2 गिरोह बन गए हो, जबकि अल्लाह ने वापस लौटा दिया है उनको गुमराही में, बसबब उनकी करतूतों के। क्या चाहते हो तुम कि हिदायत दो उसे जिसे गुमराह कर दिया अल्लाह ने? हालाँकि जिसको गुमराह कर दिया अल्लाह, तो हरगिज़ नहीं पाओगे तुम इसके लिए कोई रास्ता हिदायत पाने का। दिल से चाहते हैं ये मुनाफ़िक कि काश तुम भी काफ़िर हो जाओ, जैसे काफ़िर हो गए हैं वो, ताकि हो जाओ तुम और वो एक जैसे। लिहाज़ा मत बनाओ तुम उनमें से किसी को दोस्त, जब तक कि ना हिजरत करें वो अल्लाह की राह में। फिर अगर रूगर्दानी करें और हिजरत से, तो पकड़ो उन्हें और कत्ल करो जहाँ कहीं पाओ तुम उन्हें, और ना बनाओ तुम उनमें से किसी को दोस्त और ना मददगार। मगर वो लोग इस हुक्म से मुस्तस्ना हैं, जो जा मिले ऐसी कौम से कि तुम्हारे और उनके दरमियान सुलह का माहिदा हो, या आईं वो तुम्हारे पास कि तंग आ चुके हों।
ان کے دل اس بات سے کہ جنگ کریں تمہارے ساتھ یا جنگ کریں اپنی قوم کے ساتھ، اور اگر چاہتا اللہ تو غالب کر دیتا ان کو تم پر، پھر ضرور جنگ کرتے وہ تم سے، بس اگر وہ کنارہ کش رہیں تم سے اور نہ جنگ کریں تم سے اور پیش کریں تمہارے آگے صلح کی درخواست، تو تمہیں تو نہیں رکھا ہے اللہ نے تمہارے لیے ان کے خلاف کسی اقدام کا کوئی جواز، اور پاؤ گے تم کچھ اور لوگ جو چاہتے ہیں کہ امن میں رہیں تم سے بھی اور امن میں رہیں اپنی قوم سے بھی، جب بھی موقع پاتے ہیں فتنے کا تو اندھے منہ جا پڑتے ہیں اس میں، پس اگر نہ کنارہ کش ہوں یہ لوگ تم سے اور نہ پیش کریں تمہارے آگے صلح کی درخواست اور نہ روکیں ہاتھ اپنے جنگ سے، تو پکڑو انہیں اور قتل کرو جہاں کہیں پاؤ تم انہیں، اور یہی وہ لوگ ہیں کہہ دیا ہم نے تم کو ان پر کھلا اختیار، اور نہیں ہے کسی مومن کے لیے روا کہ قتل کرے کسی مومن کو مگر غلطی سے، اور جس نے قتل کیا کسی مومن کو غلطی سے تو آزاد کرے ایک غلام مومن، اور خون بہا ادا کیا جائے مقتول کے وارثوں کو، مگر یہ کہ معاف کر دیں وہ بطور صدقہ، پھر اگر ہو مقتول ایسی قوم سے جو دشمن ہو تمہاری اور ہو مقتول مومن تو آزاد کرنا ہوگا ایک مومن غلام، اور اگر ہو مقتول ایسی قوم میں سے کہ تمہاری ان کے درمیان معاہدہ ہو تو خون بہاؤ ادا کیا جائے اس کے وارثوں کو اور آزاد کیا جائے ایک مومن غلام، پھر جس کو میسر نہ ہو غلام تو روزے رکھے 2 مہینے لگاتار توبہ کرنے کے لیے، اللہ ہے اور ہے اللہ ہر بات جاننے والا بڑی حکمت والا، اور جو کوئی قتل کرے کسی مومن کو قصدن تو اس کی سزا ہے جہنم، ہمیشہ رہے گا وہ اس میں، اور غضب ہوگا اللہ کا اس پر اور لعنت ہوگی اس پر، اور تیار کر رکھا ہے اس کے لیے عذاب عظیم۔ اے ایمان والوں جب نکلو تم جہاد کے لیے اللہ کی راہ میں تو خوب تحقیق کر لیا کرو، اور نہ کہو اس شخص کو جو کرے تم کو سلام کہ نہیں ہے تو مومن، کیا حاصل کرنا چاہتے ہو تم ساز و سامان دنیاوی زندگی کا؟ تو اللہ کے ہاں غنیمتیں ہیں بہت، ایسے تو تھے تم اسلام سے پہلے، پھر احسان کیا اللہ نے تم پر کہ تم مسلمان ہو گئے، لہذا خوب تحقیق کر لیا کرو، بے شک اللہ ہے ہر اس بات سے جو تم کر پاتے ہو پوری طرح باخبر۔ نہیں برابر گھر بیٹھے رہنے والے مسلمان جن کو کوئی عذر نہ ہو اور جہاد کرنے والے اللہ کی راہ میں اپنے مال سے اور جان سے، فضیلت دی ہے اللہ نے ان کو جو جہاد کرنے والے ہیں اپنے مال سے اور جان سے بیٹھے رہنے والوں پر، اور درجے کے اعتبار سے گرچہ سب سے وعدہ کر رکھا ہے اللہ نے بھلائی کا، لیکن فضیلت دی ہے اللہ نے مجاہدین کو بیٹھے رہنے والوں پر اجر عظیم سے، یعنی بڑے درجے میں اس کی طرف سے اور مغفرت ہے اور رحمت ہے، اور ہے اللہ بے انتہا بخشنے والا ہر حال میں رحم کرنے والا۔ بے شک وہ لوگ کہ روح قبض کریں گے ان کی فرشتے اس حال میں کہ وہ ظلم کر رہے تھے اپنی جانوں پر، پوچھیں گے ان سے فرشتے تم کیا کرتے رہے، وہ کہیں گے تھے ہم کمزور اور بے بس اپنی سرزمین میں، فرشتے کہیں گے کہ کیا نہیں تھی اللہ کی زمین وسیع کہ ہجرت کر جاتے تم اس میں، سو یہی وہ لوگ ہیں کہ ٹھکانہ ہے ان کا جہنم اور وہ بہت بری جگہ ہے، مگر وہ کمزور اور بے بس مرد جو عورتیں اور بچے جو نہیں کر سکتے کوئی تدبیر اور نہیں پاتے کوئی راستہ، سو یہ لوگ امید ہے کہ اللہ معاف کر دے انہیں، اور ہے اللہ بے حد معاف کرنے والا بڑا بخشنے والا۔ یہاں پہ ان آیات میں آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو احکام دیا ہے کہ جب انسان اپنی زندگی دین کے حساب سے اور اللہ کے احکامات کے مطابق کسی سرزمین پہ نہ وہ پوری کر سکتا ہو تو وہ وہاں سے ہجرت کر جائے، اور اس وقت کوئی عذر جو ہے وہ اس کا اللہ تعالیٰ قبول نہیں کریں گے، لیکن اگر کوئی ایسی شرعی واقعی کوئی کمزور ہے کسی کے پاس بالکل استطاعت نہیں ہے اور وہ اس جگہ پر اگر رکا رہتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے کہا ہے کہ اس کو وہ معاف کرنے والا اور بڑا بخشنے والا ہے، اور جو شخص ہجرت کرے گا اللہ کی راہ میں پائے گا وہ زمین میں ٹھکانے بہت سے اور فراخی، اور جو نکلا اپنے گھر سے ہجرت کر کے اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف پھر آ لیا اس کو موت نے تو ہو گیا اس کا اجر اللہ کے ذمے، اور ہے اللہ بے حد معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا۔ اور جب سفر کرو تم زمین میں تو نہیں ہے تم پر کچھ گناہ کے قصر کرو تم نماز میں، اگر اندیشہ ہو تم کو کہ ستائیں گے تم کو وہ لوگ جو کافر ہیں، بے شک کافر ہیں تمہارے کھلے دشمن، اور جب موجود ہو تم مسلمانوں کے ساتھ اور پڑھانے لگو ان کو نماز تو چاہیے کہ کھڑا ہو ایک گروہ ان میں سے تمہارے ساتھ اور لیے رہیں اپنے ہتھیار، پھر جب سجدہ کر چکے ہیں یہ لوگ تو چاہیے کہ چلے جائیں تمہارے پیچھے اور آ جائے گروہ دوسرا جنہوں نے نماز نہیں پڑھی، بس وہ نماز پڑھیں تمہارے ساتھ، اور ضروری ہے کہ چوکنا رہیں اور لیے رہیں اپنے ہتھیار دل سے، چاہتے ہیں وہ لوگ جو کافر ہیں کہ کاش غافل ہو جاؤ تم اپنے ہتھیاروں سے اور سامانوں سے تو ٹوٹ پڑے وہ تم پر ایک دم۔ یہاں پہ آپ نے دیکھا کہ اس وقت جو احکامات آئے ہیں قصر نماز کے اور نمازوں کو آپس میں میدان جنگ میں اس طریقے سے پڑھنے کے کہ جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موجود تھے، اور وہاں پہ ان کو یہ احکامات دیے گئے کہ حضور پاک جو ہے ظاہری بات ہے یہ بہت بڑی سعادت ہے کہ وہ جماعت کرا رہے ہوں
اور اگر ایک جماعت جو ہے وہ حفاظت میں معمور ہو اور ایک جماعت جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اقتداء میں اگر وہ محروم رہ گئی تو ان کے لیے ایک بڑے اجر سے محرومی ہوگی. تو اس کا اللہ تعالیٰ نے ایک حل دیا ہے کہ جب یہ اس وقت کے لیے آیات ہیں کہ جب حضور پاک جو ہے وہ موجود تھے اور ان کے میدان جنگ میں اس وقت یہ صورتحال ہو گئی تو ایک جماعت جو ہے وہ ایک رکعت ان کے ساتھ پڑھے گی, پھر ایک جو ہے وہ حفاظت پہ معمور ہو جائے گی اور دوسری جماعت جو ہے وہ اس وقت ان کے پیچھے آ کر نماز پڑھے گی. تو اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اس کا ایک حل دیا. اور نہیں ہے کچھ گناہ تم پر, اگر ہو تمہیں تکلیف بارش کی وجہ سے یا ہو تم بیمار کہ اتار رکھو اپنے ہتھیار, لیکن چوکنا رہو, بے شک اللہ نے تیار کر رکھا ہے کافروں کے لیے رسوا کن عذاب. پھر جب تم ادا کر چکو نماز تو یاد کرتے رہو اللہ کو کھڑے بیٹھے اور اپنے پہلوؤں کے بل ہر حال میں. پھر جب خوف دور ہو جائے تمہارا تو قائم کرو نماز تمام شرائط و آداب کے ساتھ. بے شک نماز ہے مومنوں پر فرض پابندی وقت کے ساتھ. اور نہ کمزوری دکھاؤ تم دشمن کا تعاقب کرنے میں, اور اگر تم تکلیف اٹھاتے ہو تو بے شک وہ بھی تکلیف اٹھاتے ہیں جیسے تم اٹھاتے ہو, لیکن توقع رکھتے ہو تم اللہ سے ایسے اجر کی جس کی وہ توقع نہیں رکھتے. اور ہے اللہ ہر بات جاننے والا, بڑی حکمت والا. بے شک ہم ہی نے نازل کی ہے تمہاری طرف اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ کتاب حق کے ساتھ تاکہ تم فیصلے کرو لوگوں کے درمیان اس علم و حکمت کے مطابق جو سکھائی ہے تم کو اللہ نے. اور مت اور درخواست کرو درگزر کی اللہ سے, بے شک اللہ ہے بہت معاف فرمانے والا ہر حالت میں رحم کرنے والا. اور مت وکالت کرو ان لوگوں کی جو دغا رکھتے ہیں اپنے دلوں میں, بے شک اللہ نہیں پسند کرتا ایسے شخص کو جو ہو دغا باز گناہوں میں ڈوبا ہوا. چھپا سکتے ہیں یہ اپنی حرکات لوگوں سے لیکن نہیں چھپا سکتے اللہ سے, اس لیے کہ وہ تو ان کے ساتھ ہوتا ہے اس وقت بھی جب یہ مشورے کرتے ہیں راتوں کو ایسی باتوں کے بارے میں جنہیں نہیں پسند کرتا اللہ, اور ہے اللہ کا علم ان کے اعمال پر محیط. یہ تم ہو اے مسلمانوں جو جھگڑا کرتے ہو ان کی طرف سے دنیاوی زندگی میں, لیکن کون جھگڑا کرے گا اللہ کے ساتھ ان کی طرف سے قیامت کے دن, یا کون ہے جو ہوگا ان کا کارساز. اور جو بھی کر گزرے کوئی برا کام یا ظلم کر بیٹھے اپنے اوپر پھر بخشش طلب کرے اللہ سے تو پائے گا وہ اللہ کو بھی انتہا معاف فرمانے والا رحم کرنے والا. اور جو شخص کماتا ہے کوئی گناہ تو بس کماتا ہے وہ اس گناہ کا وبال اپنی جان پر, اور ہے اللہ ہر بات جاننے والا بڑی حکمت والا. اور جس نے ارتکاب کیا کسی خطا یا گناہ کا پھر تھوپ دیا اسے کسی بے گناہ کے سر تو یقیناً اٹھایا اس نے بوجھ بڑے بہتان اور کھلے گناہ کا. اور اگر نہ ہوتا اللہ کا فضل تمہارے شامل حال اور اس کی رحمت تو قصد کر لیا تھا ایک گروہ نے ان میں سے کہ بہکا دیں تم کو, حالانکہ نہیں بہکا رہے تھے وہ لوگ وہ مگر اپنے آپ کو, اور نہیں نقصان پہنچا سکتے تھے وہ تم کو ذرا بھی, کیونکہ نازل کی ہے اللہ نے تم پر کتاب اور حکمت اور سکھایا ہے تم کو وہ کچھ جو تم نہ جانتے تھے. اور ہے اللہ کا فضل تم پر بہت ہی زیادہ. نہیں ہے کوئی بھلائی ان کے بیشتر خفیہ مشوروں میں سوائے اس کے کہ کوئی ترغیب دے صدقہ دینے یا نیکی کرنے کی یا اصلاح احوال کی لوگوں کے درمیان. اور جو شخص کرتا ہے یہ کام تلاش میں رضائے الہ کے تو ضرور عطا کریں گے ہم اسے اجر عظیم. اور جس نے مخالفت کی رسول کی اس کے بعد بھی کہ کھل کر آ چکی ہے اس کے سامنے ہدایت اور چلا اہل ایمان کے راہ کے خلاف تو چلنے دیں گے ہم اس کو اس راستے پر جدھر وہ مڑ گیا, اور ڈالیں گے ہم اسے جہنم میں اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. بے شک اللہ نہیں معاف کرتا یہ گناہ کہ شریک ٹھہرایا جائے اس کے ساتھ کسی کو, اور معاف کر دیتا ہے شرک کے علاوہ باقی گناہ جس کے لیے چاہے. اور جس نے شریک ٹھہرایا اللہ کا کسی کو تو یقیناً بھٹک گیا وہ گمراہی میں بہت دور. نہیں عبادت کرتے یہ مشرک اللہ کے سوا مگر دیویوں کی, اور نہیں عبادت کرتے یہ ان کی بھی بلکہ شیطان کی جو باغی ہے لعنت کی اس پر اللہ نے. اور کہا تھا اس نے کہ ضرور لے کر رہوں گا میں تیرے بندوں میں سے اپنا مقررہ حصہ, اور ضرور گمراہ کروں گا میں ان کو, اور ضرور آرزوؤں کے سبز باغ دکھاؤں گا میں ان کو, اور ضرور حکم دوں گا میں ان کو تو ضرور چیریں گے وہ کان مویشوں کے, اور ضرور حکم دوں گا میں ان کو تو ضرور رد و بدل کر دیں گے اللہ کی بنائی ہوئی ساخت میں. اور جس نے بنایا شیطان کو اپنا ولی و سرپرست اللہ کو چھوڑ کر تو یقیناً اٹھایا اس نے گھاٹا کھلا. وعدہ کرتا ہے شیطان ان سے اور آرزوؤں کے سبز باغ دکھاتا ہے ان کو, اور نہیں وعدے کرتا ان سے شیطان مگر پرفریب. یہ وہ لوگ ہیں کہ ہے ان کا ٹھکانہ جہنم اور نہیں پائیں گے وہ اس سے بچنے کی کوئی جگہ. اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور کیے انہوں نے نیک کام ضرور داخل کریں گے ہم ان کو ایسی جنتوں میں کہ بہہ رہی ہوں گی ان کے نیچے نہریں, رہیں گے وہ ان میں ہمیشہ ہمیشہ. یہ وعدہ ہے اللہ کا سچا, اور کون ہے زیادہ سچا اللہ سے بات میں نہیں ہے. موقوف کچھ آرزوؤں پر تمہاری اور آرزوؤں پر اہل کتاب کی, جو بھی کرے گا کوئی برا کام بدلہ دیا جائے گا اسے اس کے مطابق, اور نہ پائے گا وہ اپنے لیے اللہ کے سوا کوئی حامی اور نہ کوئی مددگار. اور جو شخص کرے گا کوئی نیک کام وہ مرد ہو یا عورت اور ہو وہ مومن, ایسے سب لوگ داخل ہوں گے جنت میں, اور نہیں نا انصافی ہوگی ان کے ساتھ ذرا بھی. اور کون زیادہ سچا ہے دین کے لحاظ سے اس شخص سے جس نے جھکا دیا اپنا چہرہ
اللہ کے حضور اور وہ نیک کام کرتا رہا اور پیروی کی اس نے ملت ابراہیم علیہ السلام کی، جو ہر طرف سے کٹ کر اللہ کا ہو گیا تھا اور بنا لیا تھا اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنا مخلص دوست۔ اور اللہ ہی کا ہے جو کچھ ہے آسمانوں میں اور جو کچھ ہے زمین میں، اور ہے اللہ ہر چیز کو پوری طرح جاننے والا۔ اور فتویٰ پوچھتے ہیں تم سے عورتوں کے بارے میں، کہو اللہ فتویٰ دیتا ہے تم کو ان کے معاملے میں اور متوجہ کرتا ہے اس طرف جو تلاوت کیا گیا تم پر کتاب میں، ان یتیم عورتوں کے بارے میں جن کو نہیں دیتے تھے وہ حق جو مقرر کیا گیا ہے ان کے لیے، اور چاہتے ہو تم کہ ان سے خود نکاح کر لو لالچ کی بنا پر، اور متوجہ کرتا ہے بے سہارا بچوں کی طرف، اور یہ کہ قائم رہو تم یتیموں کے بارے میں انصاف پر، اور جو کرو گے تم کوئی بھی بھلائی تو بے شک اللہ ہے اس سے پوری طرح باخبر۔ اور اگر کسی عورت کو ڈر ہو اپنے خاوند کی طرف سے بد سلوکی یا بے رخی کا، تو کچھ گناہ نہیں ان دونوں پر کہ صلح کر لیں آپس میں کسی طریقے سے، اور صلح بہرحال بہتر ہے اور موجود رہتا ہے طبیعتوں میں حرص، اور اگر تم حسن سلوک سے کام لو اور اللہ سے ڈرتے رہو تو بے شک اللہ ہے تمہارے عملوں سے پوری طرح باخبر۔ اور نہیں قدرت رکھتے تم اس بات کی کہ عدل کر سکو بیویوں کے درمیان خواہ کتنا ہی چاہو تم، لہذا نہ جھک جاؤ کسی ایک کی طرف پوری طرح جھکنا کہ چھوڑ دو دوسری بیوی کو ادھر لٹکتا، اور اگر درست کر لو تم اپنے طرز عمل اور ڈرتے رہو اللہ سے تو بے شک اللہ ہے بہت معاف کرنے والا اور رحم فرمانے والا۔ اور اگر جدا ہو جائیں میاں بیوی ایک دوسرے سے تو بے نیاز کر دے گا اللہ ہر ایک کو محتاجی سے اپنی وسیع قدرت سے، اور ہے اللہ وسیع قدرت کا مالک بڑی حکمت والا۔ اور اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ ہے آسمانوں میں اور جو کچھ ہے زمین میں، اور سختی سے ہدایت کی تھی ہم نے ان لوگوں کو جنہیں دی گئی تھی کتاب تم سے پہلے، اور ہدایت کرتے ہیں تم کو کہ ڈرتے رہو اللہ سے، اور اگر نہ مانو گے تم اللہ تو اللہ کا کچھ نقصان نہیں، بے شک اللہ ہی کا ہے جو کچھ ہے آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں، اور ہے اللہ بے نیاز اور ہر حال میں سزاوار حمد و ثنا کا، اور اللہ ہی کا ہے جو کچھ ہے آسمانوں میں اور جو کچھ ہے زمین میں، اور کافی ہے اللہ کا ارساز۔ اگر چاہے تو لے جائے تم کو زمین سے اے انسانوں، اور لے آئے دوسروں کو، اور ہے اللہ اس پر پوری طرح قادر۔ جو شخص ہے طالب دنیاوی صلے کا وہ جان لے کہ اللہ کے پاس تو ہے صلہ وہ ثواب دنیا کا بھی اور آخرت کا بھی، اور ہے اللہ ہر بات کا سننے والا اور ہر چیز کا دیکھنے والا ہے۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، بنو علم بردار انصاف کے گواہی دینے والے اللہ کے لیے، اگرچہ ہو یہ گواہی خلاف تمہاری اپنی ذات کے یا والدین اور رشتہ داروں کے، خواہ ہو کوئی مالدار یا غریب، بہرحال ہے تم سے زیادہ خیر خواہ ان کا، پس مت پیروی کرو تم خواہشات نفس کی عدل نہ کرنے میں، اور اگر گھما پھرا کر بات کرو گے گواہی میں یا گریز کرو گے تو بے شک اللہ ہے تمہارے اعمال سے پوری طرح باخبر۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر اور اس کتاب پر جو نازل کی گئی ہے اس نے اپنے رسولوں پر، اور اس کتاب پر بھی جو نازل کی اس سے پہلے، اور جس نے انکار کیا اللہ کا اور اس کے فرشتوں کا اور اس کی کتابوں کا اور رسولوں کا اور روز آخرت کا، تو یقیناً وہ بھٹک کر نکل گیا گمراہی میں بہت دور۔ بے شک جو لوگ ایمان لائے پھر کافر ہوئے، پھر ایمان لائے پھر کافر ہوئے، پھر بڑھتے چلے گئے کفر میں، ہرگز نہیں ہے اللہ کو بخشے ان کو، اور یہ کہ ہدایت دے ان کو سیدھے راستے کی۔ خوشخبری دے دو منافقوں کو کہ ان کے لیے ہے دردناک عذاب۔ ایسے منافق جو بناتے ہیں کافروں کو دوست، مومنوں کو چھوڑ کر کیا ڈھونڈتے ہیں ان کے ہاں عزت، سو بے شک عزت تو اللہ ہی کی ہے ساری کی ساری، اور البتہ نازل کر چکا ہے اللہ تم پر اسی کتاب میں یہ حکم کہ جب سنو تم اللہ کی آیات کے ساتھ کفر کیا جا رہا ہے اور ہنسی اڑائی جا رہی ہے ان کی، تو نہ بیٹھو ایسے لوگوں کے ساتھ جب تک نہ مشغول ہو جائیں وہ کسی اور بات میں۔ اس کے علاوہ بے شک تم بھی اگر ایسا کرو گے تو انہی جیسے ہو جاؤ گے، یقیناً اللہ جمع کرنے والا ہے منافقوں اور کافروں کو جہنم میں ایک جگہ اکٹھا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو منتظر رہتے ہیں مصیبت کے تمہارے لیے، پھر اگر حاصل ہوتی ہے تم کو فتح اللہ کی طرف سے تو کہتے ہیں کیا نہیں تھے ہم تمہارے ساتھ، اور اگر ملتا ہے کافروں کو کچھ حصہ فتح کا تو کہتے ہیں کیا ہم قادر نہ تھے کہ لڑتے تمہارے خلاف، اور کیا ہم نے تمہیں بچایا تم کو مومنوں سے، پس اللہ فیصلہ کرے گا تمہارے اور ان کے درمیان قیامت کے دن، اور ہرگز نہیں رکھا ہے اللہ نے کافروں کے لیے مومنوں پر غالب آنے کا کوئی راستہ۔ بے شک منافق دھوکہ بازی کر رہے ہیں اللہ کے ساتھ، اور اللہ نے دھوکے میں ڈال رکھا ہے ان کو، اور جب کھڑے ہوتے ہیں نماز کے لیے تو کھڑے ہوتے ہیں بے دلی اور کاہلی کے ساتھ، دکھاوا کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ اور نہیں یاد کرتے اللہ کو مگر تھوڑا، ڈاما ڈول ہیں دونوں کے درمیان، نہ مومنوں کی طرف اور نہ کافروں کی طرف، اور جسے گمراہ کر دیا اللہ نے تو ہرگز نہ پاؤ گے تم اس کے لیے کوئی راستہ۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، نہ بناؤ کافروں کو دوست اور سوائے مومنوں کے، کیا چاہتے ہو تم کہ مہیا کر دے اللہ کو اپنے خلاف کوئی کھلی حجت؟ بے شک منافق ہوں گے سب سے نچلے درجے میں جہنم کے، اور ہرگز نہ پاؤ گے تم ان کے لیے کوئی مددگار مگر وہ لوگ جنہوں نے توبہ کر لی اور اپنی اصلاح کر لی اور مضبوطی سے پکڑ لیا اللہ کی رسی کو اور خالص کر لیا اپنے دین کو اللہ کے لیے، سو ایسے لوگ مومنوں کے ساتھ ہوں گے، اور ان قریب دے گا اللہ مومنوں کو اجر عظیم۔ کیا کرے گا اللہ تمہیں عذاب دے کر؟
اگر شکرگزار بنے رہو تم اور ایمان کی روش پر چلو، اور ہے اللہ قدردان سب کے حال سے پوری طرح واقف۔ صدق اللہ العظیم۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی ہو، تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا تقبل منا انك انت السميع العلیم۔ الحمدللہ آپ نے قرآن پاک کا ترجمہ جو ہے وہ سماعت فرمایا، اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ہم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھتے ہیں اور دوسروں کو سکھاتے ہیں۔ تو الحمدللہ ہمارے اس چینل پہ آپ کو مختلف قسم کے کورسز بھی مل رہے ہیں، جس میں سب سے مین کورس ہمارا آسان قرآن کورس ہے، جو ہمارا آسان قرآن کورس ہے لفظ بہ لفظ ترجمے کا۔ اور اس کورس میں آپ کو یہ بینیفٹ ہوگا کہ جب آپ یہ کورس کمپلیٹ کر لیں گے تو آپ قرآن پاک کو جب بھی عربک میں پڑھیں گے یا سنیں گے تو آپ کو اردو ترجمہ دیکھنا نہیں پڑے گا۔ اس وجہ سے ہماری زوم کے اوپر لائیو کلاس بھی ہوتی ہے ہر فرائیڈے کو، اور اس لائیو کلاس میں اگر آپ شامل ہونا چاہتے ہیں تو میرے چینل کی ڈسکرپشن میں ایک آپ کو واٹس ایپ گروپ کا لنک ملے گا، آپ اس کو جوائن کر لیں۔ وہیں سے آپ کو جو ہے وہاں پر زوم کے لنکس آئیں گے، اور ہماری تمام نئی ویڈیو کے نوٹیفیکیشنز اور جو بھی ضروری مواد ہے وہ وہاں پر آپ کو ملتا رہے گا۔ اور اس کی ہماری تمام شروع سے جو لیکچرز ہیں اس کی ایک الگ سے پلے لسٹ جو ہے وہ موجود ہے، تو آپ وہاں سے ہمارے پرانے لیکچرز جو ہیں آپ ان کو بھی سن سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ الحمدللہ تجوید قرآن پاک کا کورس بھی آپ کو یہاں پہ مل جائے گا، آپ کو آسان قرآن گرامر کا کورس بھی یہاں پر مل جائے گا، اور اس کے علاوہ آپ کو پوری دعاؤں کی ایک سیریز جو ہے وہ آپ کو ملے گی، جو خاص طور پہ آپ کو اس رمضان میں اللہ تعالیٰ کے قریب کرنے کے لیے بہت زیادہ آپ کو فائدہ دے گی۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں سورہ قمر میں فرمایا کہ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِّرٍ، اور یقیناً ہم نے بالکل آسان بنا دیا ہے اس قرآن کو سمجھنے کے لیے، تو کیا کوئی ہے نصیحت لینے والا؟ آپ تمام لوگوں سے میری گزارش ہے کہ آپ لوگ اس کو کتاب سے ایک سادے ترجمے سے ضرور گزر جائیں، تاکہ آپ کو اللہ کی کتاب کے بارے میں معلوم ہو۔ میں نے اپنی جو میری ویڈیو ہے تعارف قرآن کی، اس میں اس قرآن کے حوالے سے تمام باتوں کو میں نے کمپائل کر دیا ہے۔ ہم سب پر لازم ہے کہ ہم اس قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھیں، اور یقیناً قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہم سے اس کے بارے میں سوال کریں گے۔ اور آپ لوگوں سے یہ بھی ریکویسٹ کروں گا کہ اس پلیز ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں، اور جو لوگ بعد میں یوٹیوب پہ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو ان سے یہ بھی میری ریکویسٹ ہوگی کہ آپ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور اپنے کمنٹس بھی ضرور دیا کریں، کیونکہ آپ کے کمنٹس سے جو ہے وہ کافی رہنمائی ملتی ہے، اور دوسرے لوگوں کو بھی آپ کے آرا کے بارے میں جو ہے وہ پتہ چل سکے گا۔ تو بہت شکریہ جی، تھینک یو ویری مچ۔